सदियों साल पुरानी कहानी है। शहर से काफी दूर एक घने जंगल के करीब एक छोटा सा गरीब गांव आबाद था। वो गांव बज़ाहिर सादा और खामोश लगता, लेकिन अंदर से वो मोहब्बत, खलूस और भाईचारे की एक जीती जागती तस्वीर था। वहां के लोग माली तौर पर कमजोर जरूर थे, मगर दिल के अमीर थे। जब भी कोई मुश्किल आती, सब एक हो जाते। एक की खुशी सबकी खुशी और एक का गम सबका गम होता। वो लोग एक दूसरे के लिए ऐसे जीते थे जैसे एक ही खानदान के अफराद हों। लेकिन इन्हीं सच्चे लोगों के बीच एक शख्स भी रहता था जिसका नाम जाबिर था। जाबिर बज़ाहिर एक आम चरवाहा था जो रोज अपनी भेड़ बकरियां लेकर जंगल की तरफ निकल जाता, मगर दिल का साफ ना था। वो चालाक, मक्कार और आजमाइश में डालने वाला इंसान था। गांव के लोगों की मोहब्बत, भोलापन और सादगी को वो कमजोरी समझता था। अक्सर औकात वो झूठी बातें घड़कर लोगों को आजमाता, देखना चाहता था कि क्या ये लोग वाकई ही मेरा ख्याल रखते हैं या सिर्फ दिखावा है। गांव के लोगों ने कभी उसकी चालों का बराह रास्त जवाब न दिया। वो उसे बर्दाश्त करते, उसकी मदद भी करते और हर बार सलीके से उसका लिहाज रखते। उनका मानना था कि अगर हमने सख्ती की तो कहीं गांव का अमन खराब ना हो जाए। वो जाबिर की हरकतों को दिल पर ना लेते, बल्कि दुआ करते कि शायद वो भी एक दिन बदल जाए। यही उनके खलूस की अलामत थी। एक दिन जाबिर अपने कच्चे घर के अंदर एक कोने में चुपचाप बैठा सोचों में गुम था। दिल में अजीब सी शैतानी चालें पल रही थीं। सोच रहा था क्या वाकई ही ये मोहल्ले वाले मेरे खैर ख्वाह हैं या ये सब सिर्फ मुंह की बातें करते हैं। मैं इन्हें आजमा कर देखता हूं कि मेरे दुख में कितना साथ देते हैं। यही सोचकर उसने एक चाल चली। उसने खुद को बीमार जाहिर कर दिया और मोहल्ले में खबर फैलवा दी कि जाबिर सख्त बीमार है। ये सुनकर गांव वालों के दिलों में फिक्र जागी। सब ने एक होकर मशवरा किया कि जाबिर की तीमारदारी करनी चाहिए। अगले ही लम्हे वो दवा, फल और दवाएं लेकर जाबिर के घर पहुंचने लगे। औरतों ने खाने बनाकर भेजे और बुजुर्ग दुआएं देने आए। मोहल्ले के लोग खलूसे दिल से उसकी इयादत करते रहे। 2-3 दिन तक रोजाना कोई न कोई उसका हाल पूछने आता और जो भी बन पड़ता वो करते। लेकिन जाबिर, जिसने खुद ये झूठ बोला था, उसका दिल फिर भी मुतमईन ना हुआ। एक दिन जब सब लोग चले गए तो जाबिर ने अपनी बीवी से शिकायत करते हुए कहा, ये सब लोग सिर्फ जबानी हमदर्दी करते हैं, किसी ने कुछ पैसे तो दिए नहीं बीमार को, थोड़ा बहुत नकदी दे देते। बीवी ने हैरत से उसकी बात सुनी और नरमी से समझाते हुए कहा, तुमने खुद कब किसी के दुख में पैसे दिए हैं? लोगों ने तो उसके बावजूद तुम्हें इज्जत दी, दुआएं दी और तुम्हारे दरवाजे तक आए, जबकि तुमने उनसे कभी नरमी से बात भी नहीं की। लेकिन जाबिर के दिल से नाशुक्री का जहर ना निकला और यही रवैया अक्सर इंसान को ऐसी सजा तक पहुंचा देता है जहां उसे ना हमदर्दी मिलती है और ना ही इज्जत। 2-3 दिन गुजरने के बाद मोहल्ले में एक नई खबर फैल गई कि जाबिर तो दरअसल बीमार ही नहीं था, बल्कि उसने सबको आजमाने के लिए झूठ का सहारा लिया था। जब ये बात मोहल्ले वालों को मालूम हुई तो सबके दिल दुख से भर गए। वो सब जो खलूसे नीयत से उसके पास आए थे, जिन्होंने उसके लिए दुआएं मांगी थी, उन्हें बहुत अफसोस हुआ। मोहल्ले के कई लोगों ने जाबिर से बात करना बंद कर दी। कुछ ने दिल में नाराजगी छुपाए रखी, मगर उसकी इज्जत करते हुए जबान पर कुछ ना लाए। गांव का सुकून तो बाकी रहा, मगर दिलों में एक तलखी पैदा हो गई। एक दिन जाबिर हस्बे मामूल अपनी बकरियां लेकर जंगल की तरफ निकल गया। मौसम साफ था, फिजा खामोश और शाम होने को थी, मगर नदामत के बजाय आज जाबिर के दिल में फिर वही पुरानी चालाकी जाग उठी। उसने सोचा कि आज एक नया ड्रामा करूं ताकि देखूं लोग अब भी मुझ पर भरोसा करते हैं या नहीं। वो जंगल में जरा देर तक रुका, फिर अचानक जोर जोर से चीखने लगा, बचाओ बचाओ, शेर ने मेरी बकरियां खा ली, मैं तबाह हो गया, बर्बाद हो गया। गांव के लोगों ने जब आवाजें सुनी तो सहम गए, एक दूसरे को आवाजें दी, जाबिर मुश्किल में है, कुछ करो। कोई लकड़ी लेकर निकला तो कोई कुल्हाड़ी, और सब दौड़ते हुए जंगल की तरफ रवाना हो गए। जब वो दौड़ते हुए जाबिर के पास पहुंचे तो क्या देखते हैं, सब बकरियां बिल्कुल सलामत इधर उधर चल रही थी। ना कोई शेर था और ना ही कोई खतरा। ये मंजर देख के सबके दिल जैसे एक लम्हे में टूट गए। सबकी आंखों में गुस्सा, मायूसी और दुख था।
ایک بوڑھے شخص نے آنکھوں میں آنسو لیے کہا، جابر ہم نے تجھے بھائی سمجھا تھا، تو نے تو ہم سب کی محبت کا مذاق ہی بنا دیا۔ جابر ہنس رہا تھا اور سب لوگ غمزدہ اور غصہ ہو کر واپس مڑے۔ کچھ دن گزرے تھے کہ جابر نے ایک بار پھر اپنی پرانی چال دہرانے کا ارادہ کیا۔ رات کے وقت جب گاؤں پر خاموشی چھائی ہوئی تھی تو اچانک جنگل کی طرف سے جابر کی پھر سے چیخیں بلند ہوئیں۔ اس کی آواز میں ایسی گھبراہٹ تھی کہ گاؤں والے ایک لمحے کو پھر تڑپ گئے۔ آخر انسانیت بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ وہ سوچے بغیر جو جس حال میں تھا جنگل کی طرف دوڑا، لیکن جب سب لوگ جنگل پہنچے تو وہی پرانا منظر ان کے سامنے تھا۔ فضا پرسکون تھی اور جابر کہکے لگا رہا تھا۔ وہ ہنستے ہوئے بولا، ارے یار میں تو مذاق کر رہا تھا، تم لوگ تو اب بھی ہر بار کی طرح بھاگ آئے ہو، کتنے بھولے ہو تم سب۔ اس بار محلے والوں نے صرف برا بھلا ہی نہیں بلکہ ایک فیصلہ بھی کر لیا۔ انہوں نے سب کے سامنے اتفاق کیا کہ اب چاہے کچھ بھی ہو جائے، جابر کسی سچ میں بھی پکارے گا تو کوئی اس کی مدد کو نہیں جائے گا۔ سب نے کہا کہ یہ انسان ہمارے جذبات سے کھیل رہا ہے، ہم اس کے مذاق کا حصہ نہیں بن سکتے۔ ہم بھولے ضرور ہیں مگر بے وقوف نہیں۔ وقت اپنی رفتار سے گزرتا رہا اور کچھ دن بعد جابر نے ایک بار پھر رات کے وقت وہی پرانا ڈرامہ دہرانے کی کوشش کی۔ وہ زور زور سے چیخا، بچاؤ، شیر نے حملہ کر دیا، میری بکریاں مر گئیں، میری جان خطرے میں ہے۔ مگر اس بار محلے والوں نے صرف سنا اور پھر خاموشی اختیار کر لی۔ رات خاموشی سے گزر گئی اور صبح جب سورج نکلا تو گاؤں کے چند لوگ معمول کے مطابق جنگل کی طرف گئے، لیکن وہاں جو منظر دیکھا وہ ان سب کی آنکھوں سے نیند اور ذہن سے خاموشی چھین گیا۔ جابر کی لاش جنگل میں پڑی تھی، خون سے لت پت۔ آس پاس اس کی بکریاں بھی مردہ حالت میں بکھری ہوئی تھیں۔ ان پر جنگلی درندوں نے حملہ کیا تھا اور جابر کی چیخیں اس بار سچ تھیں، مگر افسوس اب سننے والا کوئی نہ تھا۔ جب جابر کی بیوی کو یہ خبر ملی تو وہ بین کرتے ہوئے محلے کے سامنے آ گئی، چیخ چیخ کر کہنے لگی، کوئی میرے شوہر کو بچانے کیوں نہیں گیا؟ کیوں کسی نے اس کی مدد نہ کی؟ وہ مر گیا، اسے درندے کھا گئے۔ محلے والے خاموشی سے کھڑے تھے۔ پھر ایک بزرگ آگے بڑھے اور دھیمے مگر پر اصرار لہجے میں بولے، بیٹی ہم نے اسے 2 بار بچانے کی کوشش کی مگر اس نے ہمارے اعتماد کو مذاق سمجھا۔ دنیا کی سب سے قیمتی چیز اعتماد ہوتی ہے۔ یہی وہ چیز ہے جس نے ہمیں ایک دوسرے سے جوڑ رکھا تھا، جو ہمارے گاؤں کی بنیاد تھی، مگر تمہارے شوہر نے اسی اعتماد کو روند ڈالا، اسے جلا ڈالا۔ جب ایک انسان خود ہی اپنا بھروسہ ختم کر دے تو دوسروں سے مدد کی امید کیسے رکھ سکتا ہے؟ اگرچہ سب لوگ جابر کی موت پر افسردہ تھے، دل میں دکھ ضرور تھا، لیکن حقیقت بھی وہی تھی، جو کچھ ہوا اس کا ذمہ دار وہ خود تھا۔ اگر وہ اپنے رویے سے لوگوں کا اعتماد نہ توڑتا، اگر وہ بھروسے کا کھیل نہ کھیلتا تو شاید وہ جان سے نہ جاتا اور نہ ہی اس کی معصوم بکریاں درندوں کا شکار بنتی۔ سچ یہی ہے کہ جب انسان بار بار دوسروں کی نیکی کو آزماتا ہے تو ایک دن وہ نیکی اس کا ساتھ چھوڑ دیتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی چھوٹی مگر گہری سبق رکھنے والی کہانی۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس کہانی سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ کبھی کسی کا اعتبار نہ توڑو۔ اعتبار وہ نازک دھاگا ہے جو دل سے بندھا ہوتا ہے، اور جب وہ ٹوٹتا ہے تو محض تعلق نہیں بکھرتے بلکہ دل بھی زخمی ہو جاتے ہیں۔ کچھ زخم ایسے ہوتے ہیں جنہیں مرہم بھی بھر نہیں پاتے۔ کسی کا بھروسہ حاصل کرنا ایک نعمت ہے اور اسے قائم رکھنا ایک امانت۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ کسی کی محبت کا مذاق مت اڑاؤ، کیونکہ محبت جب سچ ہوتی ہے تو دل کو جیت لیتی ہے، لیکن جب وہی محبت ٹوٹتی ہے اور نفرت میں بدلتی ہے تو دل بھی پتھر ہو جاتے ہیں، اور جب دل سخت ہو جائیں تو پھر نہ آواز سنائی دیتی ہے اور نہ فریاد قبول ہوتی ہے۔ بس یاد رکھو کہ محبت، بھروسہ اور اعتبار، یہ چیزیں اگر کھو جائیں تو ساری دنیا بھی مل جائے تو وہ دوبارہ ویسی نہیں بن سکتی۔ جان جائے لیکن کسی کا بھروسہ اور اعتماد نہ توڑیں، وہ ہمیشہ برقرار رکھیں اور آپ کی دوستی اور رشتہ داری ہمیشہ قائم رہے گی۔ اگر آپ کو یہ سبق آموز واقعہ پسند آیا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔